अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आरज़ू काज़मी और सबसे पहले बात करेंगे इजराइल की। वैसे इजराइल वो कंट्री है जहां पर के पाकिस्तानी नहीं जा सकते, इसलिए नहीं कि इजराइल ने हमारे ऊपर कोई पाबंदी लगा रखी है या इजराइल ने ये कहा है कि जी पाकिस्तानी नहीं आ सकते, बल्कि पाकिस्तानियों ने खुद ही अपने पासपोर्ट पर ये लिख रखा है कि हम सारी दुनिया में जा सकते हैं लेकिन हम इजराइल नहीं जा सकते। इजराइल के साथ हमारी दुश्मनी जो चलती चली आ रही है या जो हमारी नफरत है या जिस किस्म के हम स्टेटमेंट देते हैं, उससे यकीनन इजराइल के लोग भी हैरान होते होंगे कि भाई इनके साथ तो ना कभी हमारा कोई डायरेक्ट क्लैश हुआ है, ना कोई लड़ाई बढ़ाई, कुछ नहीं है। यानी हिंदुस्तान जिसके साथ हमारी 4 या 5 जंगें हो चुकी हैं, अफगानिस्तान जिसके साथ हम आज तक लड़ते चले जा रहे हैं, क्लैशेस पे क्लैशेस हैं, एक दूसरे के ऊपर अटैक्स चल रहे हैं, वहां भी हम जा सकते हैं, भारत भी जा सकते हैं अगर कोई वीजा दे दे, या अफगानिस्तान भी जा सकते हैं अगर कोई वीजा मिल जाए, सारी दुनिया में जा सकते हैं अगर वीजा मिल जाए, लेकिन डेफिनेटली इजराइल नहीं जा सकते। और इजराइल के साथ ये जो हमारा एक प्रॉब्लम चलता चला आ रहा है, उसी का आपने देखा होगा, उसी के रहते आपने देखा होगा कि जो पीस टॉक करवाई गई ईरान और अमेरिका के दरमियान, हालांकि उसमें थर्ड प्लेयर या बहुत इंपॉर्टेंट रोल जो है उस लड़ाई में वो इजराइल का भी है। और इजराइल और ईरान के जिस तरह के टर्म्स है और जिस तरह से एक दूसरे के ऊपर अटैक किए जा रहे थे, उसमें जब पीस टॉक हो रही थी तो यकीनन इजराइल की तरफ से भी किसी को वहां पर शामिल होना चाहिए था। पाकिस्तान में इजराइल के भी कोई ऑफिशियल्स जो हैं उनको पाकिस्तान में इनवाइट करना चाहिए था, लेकिन पाकिस्तान ने ऐसा नहीं किया। पाकिस्तान के टीवी चैनल्स पर अक्सर जब इजराइल की बात की जाती है या अगर ये कहा जाता है कि जी हमने पीस टॉक करवाई थी और ये जो लड़ाई चल रही थी वो हमने रुकवा दी है, तो उसमें हम बड़े बढ़ चढ़कर और बहुत चौड़े होकर ये तो बता देते हैं कि हाँ जी हमने जो है ये पीस टॉक करवाई, लेकिन हम ये नहीं बताते कि हमने इजराइल को नहीं बुलाया। इमरान खान को आप पाकिस्तान के टीवी चैनल्स पे ना देख सकते हैं और ना ही इमरान खान का नाम लिया जाता है, लेकिन इजराइल के नेतन्याहू जो है वो पाकिस्तान टीवी चैनल्स पे दिखाई भी देते हैं और उनके बारे में बात भी की जाती है। इसका मतलब तो यही कि कहीं ना कहीं हम थोड़ा सा इजराइल की तरफ शायद होने लगे हैं, शायद अमेरिका के कहने से या किसी के कहने से, इसलिए कि पाकिस्तान में काफी सारे ऐसे लोग मौजूद हैं जो कि कहीं ना कहीं गवर्नमेंट के अंदर भी हैं, गवर्नमेंट के बाहर भी हैं, आम लोगों में भी, जो शायद ये सोचते हैं कि इजराइल के साथ हमने अपने रिलेशंस को नॉर्मलाइज कर लेना चाहिए, इजराइल के साथ पाकिस्तान को बातचीत कर लेनी चाहिए, लेकिन इनकी हिम्मत नहीं होती। तो जी इनकी हिम्मत नहीं होती, और हिम्मत शायद इसीलिए नहीं होती कि बहुत से मुल्ला माफिया यहाँ पर ऐसे मौजूद हैं जो ये सुनते के साथ ही बाहर आ जाते हैं और प्रोटेस्ट शुरू कर देते हैं, और उसके बाद इनको गजा के लोगों की याद आने लगती है और फिर इनको लगता है कि इजराइल वहां बहुत जुल्म कर रहा है। कई बार यहाँ से लोग घोड़ों पे बैठकर भी जो है उन्होंने जाने की कोशिश की और कहा कि जी हम इजराइल चले जाएंगे और उसके बाद हम इजराइल की ऐसी तैसी कर देंगे, इजराइल को मिटा देंगे या इजराइल को सजा देंगे। लेकिन वो घोड़ों पे तो सवार होकर निकले, लेकिन उसके बाद दिखे नहीं कि कहाँ गए और कहाँ नहीं गए। लेकिन बहरहाल इजराइल को लेकर पाकिस्तानी हमेशा बड़े सेंसिटिव रहे हैं और खास तौर पे हुकूमत के लेवल पे तो बहुत ही सेंसिटिव रहे। लेकिन इस वक्त अगर मैं आपसे बात करूं कि जी पाकिस्तान की एक यूनिवर्सिटी में जो है वो मिडिल ईस्ट के बारे में पढ़ाया जा रहा था और उसके लिए उन्होंने जो डेकोरेशन की थी या जो झंडे लगाए गए थे, जो फ्लैग्स लगाए गए थे, और बात किया जा रहा था कि जी मिडिल ईस्ट में कौन सी कंट्रीज हैं और मिडिल ईस्ट के क्या इश्यूज हैं या उसके बारे में जो बात की जा रही थी, तो जी हाँ उस यूनिवर्सिटी में जो है वो इजराइल का फ्लैग भी लगाया गया। पंजाब का एक शहर है चकवाल। अगर आप लोग चकवाल गूगल करेंगे तो आप लोगों को चकवाल की डिटेल्स भी मिल जाएंगी। और जी पंजाब में ये इलाका है चकवाल के नाम से, और यहाँ पर जो है वो कई बार हमारे कई एक दो जर्नलिस्ट भी ऐसे रहे हैं जिनका ताल्लुक चकवाल से रहा है और उनको लोग काफी पढ़ते सुनते भी थे। अयाज अमीर साहब भी मेरे ख्याल है उनका ताल्लुक भी चकवाल से ही है। तो जी चकवाल की यूनिवर्सिटी में ये फोटो जो आप देख रहे हैं इसमें इजराइल का फ्लैग भी दिखाई दे रहा है। तो जी मिडिल ईस्ट के बारे में बात की जा रही थी और उसके इश्यूज जो हैं वो डिस्कस किए जा रहे थे, और अमेरिका और जो कुछ वहां पर स्टूडेंट्स को पढ़ाया जा रहा था या बताया जा रहा था उसमें इजराइल का फ्लैग जो है वो भी रखा गया है। वैसे तो खैर मुझे तो उसमें कोई ऑब्जेक्शन नहीं, इसमें कोई हर्ज नहीं है कि अगर आप इजराइल का फ्लैग जो है वो रख देते हैं यहाँ पर, लेकिन
इसराइल को लेकर जिस तरह की बातें की जाती हैं, इसराइल को लेकर जिस तरह की स्टेटमेंट्स हमारे यहाँ चला करती हैं, वो डेफिनेटली ऐसी नहीं है कि जिससे ये कहा जाए कि ये कोई बहुत नॉर्मल चीज हुई है या इस चीज को लोग बड़ा अप्रिशिएट कर रहे होंगे। सोशल मीडिया पे अलबत्ता एक हंगामा है। सोशल मीडिया पे कई लोग जो हैं वो इस फोटो को शेयर कर रहे हैं जो चकवाल यूनिवर्सिटी की है और पंजाब में है ये शहर चकवाल, और वहाँ की यूनिवर्सिटी की ये फोटो जो है वो मुसलसल पाकिस्तानी जो है वो सोशल मीडिया के ऊपर शेयर कर रहे हैं और उनका यही कहना है कि आखिर क्यों इसराइल के बारे में पढ़ाया जा रहा था, आखिर क्यों इसराइल का फ्लैग जो है वो रखा गया है। तो भाई जब आप मिडिल ईस्ट की बात करेंगे, जब आप इस रीजन की बात करेंगे जहां पर इसराइल है, तो फिर डेफिनेटली आपको इसराइल का फ्लैग भी रखना होगा, इसराइल के बारे में भी बताना होगा। वैसे तो इसराइल के साथ हमारा उसी तरह का की प्रॉब्लम है जैसी हमें भारत से, क्योंकि भारत के लिए भी इमरान खान और कई दूसरे जो हमारे पॉलिटिशियंस आते हैं एज अ प्राइम मिनिस्टर, उन्होंने कहा था कि इमरान खान ने कि जी भारत से बात नहीं हो सकती जब तक के पीएम मोदी जो है वो प्राइम मिनिस्टर है। इसी तरीके से पाकिस्तानियों को भी, बहुत से लोगों को शायद इजराइल से इतना प्रॉब्लम नहीं है जितना कि नेतन्याहू से, और इनका ख्याल ये है कि नेतन्याहू के होते हुए जो है वो इजराइल के साथ बातचीत नहीं हो सकती। वैसे तो एमबीएस यानी कि मोहम्मद बिन सलमान जो है उन्होंने भी कहा था कि जी वो इजराइल के साथ अपने टर्म्स को बेहतर करना चाह रहे हैं, ट्रेड करना चाह रहे हैं, तो एक हंगामा हो गया था। और इसी तरह की बात यूएई के प्रेसिडेंट को लेकर भी की गई है कि पहले कहा गया कि जी नेतन्याहू ने जो है जिस वक्त लड़ाई चल रही थी, बल्कि जिस वक्त पीस टॉक हो रही थी या उससे पहले के जिस वक्त यानी ईरान और अमेरिका के बीच में जो क्लैशेस हैं जिस वक्त वो चल रहे थे, तो उस टाइम पर भी कहा यह गया है कि बहुत खामोशी के साथ नेतन्याहू ने यूएई का विजिट किया था और इसके बाद ही यूएई को जो है डिफेंस में काफी सारा सामान और चीजें जो है वो मिली है इजराइल की तरफ से। इजराइल के टर्म्स हमेशा से जो है वो अच्छे रहे हैं इजराइल के साथ, यूएई के टर्म्स हमेशा से अच्छे रहे, और इस वक्त यकीनन लोग जो है वो ये भी परेशान है कि अब ये सिलसिला आगे किस तरह से बढ़ेगा। यूएई ने साफ साफ खुले अल्फाज में कह दिया है कि जी वो इजराइल के साथ उनकी कोई खास दुश्मनी नहीं है, वो इजराइल के साथ काम भी कर सकते हैं, बात भी कर सकते हैं। एमबीएस ने भी एक जमाने में यानी कि मोहम्मद बिन सलमान जो कि सऊदी अरब के हैं, उन्होंने भी एक जमाने में यही बात की थी कि वो इजराइल के साथ अपने टर्म्स को ठीक करना चाहते हैं, उनके साथ वो ट्रेड करना चाहते हैं। और ये बात उन्होंने उस जमाने में कही थी जब वो ये कह रहे थे कि वो 5 साल में सऊदी अरेबिया को यूरोप बना देंगे और उसके लिए कई तरह की पाबंदियां जो पहले सऊदी अरब में हुआ करती थी वो उन्होंने एक तरह से हटा दी थी और उसके आगे वो बढ़ने की बात कर रहे थे। लेकिन ये सुनते के साथ ही जो है वो ईरान की तरफ से सबसे पहले कहा गया कि नहीं जी ऐसा तो नहीं हो सकता और आप जो है वो इजराइल से बात नहीं कर सकते। बहरहाल ये सिलसिला भी चल ही रहा है कि मोहसिन नकवी जो कि होम मिनिस्टर हैं पाकिस्तान के, और उसके साथ साथ जो है वो क्रिकेट बोर्ड के अभी चेयरमैन हैं, और जाहिर आप लोग जानते भी हैं भाई ये जो ट्रॉफी लेके चले गए थे उसके बाद भारतीयों ने बहुत ही शोर मचाया था कि जी हमारी ट्रॉफी लेकर ये चले गए। तो जी मोहसिन नकवी साहब जो है वो पिछले कई दिनों से तेहरान में मौजूद हैं और कहा यही जा रहा है कि वो कहीं ना कहीं से कोई अमेरिकन का कोई मैसेज लेकर और पहुंचे हैं यानी कि ईरान, और वहां पर शायद फिर से बातचीत कराने की कोशिश की जा रही है अमेरिका और ईरान के दरमियान, या फिर जो मैसेज डोनाल्ड ट्रंप ने या उनकी कैबिनेट ने या उनके ऑफिशियल्स ने पाकिस्तान को दिए हैं उस मैसेज को लेकर मोहसिन नकवी साहब गए हैं और 3-4 दिन से तेहरान में मुख्तलिफ ऑफिशियल्स के साथ उनकी मुलाकातें हो रही हैं। फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर के बारे में कहा जा रहा है कि वो भी कल ईरान जाएंगे, यानी कल उनको भी ईरान जाना है और डेफिनेटली वो वहां पर ईरान में घूमने फिरने तो नहीं जा रहे होंगे। इसका मतलब यही है कि ट्रंप की जो मैसेजेस हैं वो पाकिस्तान पहुंचा रहा है, और वो जो बार बार हमारे भारतीय दोस्त और मीडिया के लोग कहते हैं कि हमारा काम एक सिर्फ मैसेंजर का है, उससे ज्यादा हम कुछ नहीं है। तो मेरा ख्याल है कि बात ऐसी ही है कि एक मैसेंजर से ज्यादा हमारी कोई वैल्यू नहीं है या हम कोई और काम नहीं कर रहे हैं। और ऐसे में अगर बार बार पाकिस्तान के ऑफिशियल्स, पाकिस्तान की मिलिट्री के लोग या पाकिस्तान की गवर्नमेंट से लोग अगर जा रहे हैं ईरान और कई दिन वहां पे रुक रहे हैं या कुछ घंटे भी अगर रुक रहे हैं, वैसे तो खैर मोहसिन नकवी साहब कई दिनों से वहां पर हैं, तो इसका साफ मतलब यही है
کہ وہاں پر پاکستان جو ہے وہ ایک طرح سے ڈونلڈ ٹرمپ کے میسیجز پہنچا رہا ہے. پاکستان ایک طرح سے امریکنز کے میسیجز لے کر جو ہے وہ بار بار ایران کا سفر کیا جا رہا ہے اور ایران کو منانے کی کوششیں یا سمجھانے کی کوششیں کی جا رہی ہیں کہ ایک تو وہ نیوکلیئر ویپن جو بنانا چاہ رہا ہے تو وہ بھی نہ بنائے, اور اسی طرح کی باتیں جو ہیں وہ شاید ایران کو سمجھائی جا رہی ہیں کہ جی اگر ایسا نہ کیا تو ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ دوبارہ اٹیک کر سکتے ہیں. ڈونلڈ ٹرمپ نے صاف کہا ہے کہ جی میں نے 2 دن کا ٹائم دیا ہے اور 2 دن کے اندر اگر ایران نے ان کی دی ہوئی کنڈیشنز کو نہ مانا تو وہ ایران پر دوبارہ اٹیک کر سکتے ہیں. بہرحال ایران ابھی لڑ کر میرے خیال ہے ایران بھی اب کافی حد تک بہت زیادہ کمزور ہو گیا ہے اور اس کے اندر وہ والی طاقت نہیں ہے جو کہ پہلے تھی, یا وہ والی طاقت یا وہ والے کہہ لیجیے کہ نہیں اتنے پاورفل رہے ہیں کہ وہ امریکہ کا اور اسرائیل کا اس طرح سے مقابلہ کر سکیں جیسا کہ پہلے کر رہے تھے. لیکن پھر بھی وہ اپنی جگہ ڈٹے ہوئے ہیں اور وہ ان کی بات کو نہ ماننے کے لیے جو جس طریقے سے کر رہے ہیں تو اس کو دیکھتے ہوئے بہت ہی مشکل لگ رہا ہے کہ اس وقت ایران جو ہے وہ یہ بات مان جائے یا ایران فوری طور پہ ہاں کر دے. لیکن بہرحال پاکستان کے آفیشلز جو ہیں وہ ایران کے وزٹ پر ہیں اور یقیناً ڈونلڈ ٹرمپ کو وہاں سے رپورٹ بھی کی جائے گی یا شاید واپس آ کے رپورٹ کی جائے گی کہ کیا ہوا اور کیا نہیں ہوا. اور دوسری طرف پاکستان میں پاکستان کی یونیورسٹی میں جو کہ سرکاری یونیورسٹی ہے اس میں اس طرح سے جو ہے وہ اسرائیل کا فلیگ لگانا اور اس کے بعد اس کے بارے میں بات بھی کرنا اور یہ کہنا کہ جی یہاں پر تو ہم سیمینار کر رہے تھے اور مڈل ایسٹ پہ سیمینار کر رہے تھے. تو بھائی اگر آپ لوگوں نے یہاں تک سوچ ہی لیا ہے تو پھر آگے بھی سوچ لیجئے اور کہہ دیجئے کہ جی سب سے پہلے اپنے پاسپورٹ پہ سے پاکستان کو ہٹانا ہوگا کہ ہم اسرائیل ٹریول نہیں کر سکتے. ویسے تو خیر اسرائیل کا اس میں کوئی نقصان نہیں ہے, فائدہ ہی ہے اگر پاکستانی وہاں نہیں پہنچ پا رہے, ورنہ میرے خیال سے ہر کنٹری سے ہمارے لوگ نکالے گئے ہیں, ہر کنٹری سے ہمارے لوگ جو ہیں وہ بھیک مانگتے ہوئے بھی پکڑے گئے, لیکن اسرائیل نے ایسی کوئی شکایت نہیں کی ہے کیونکہ ہمارے لوگ وہاں پہنچ ہی نہیں پائے ہیں. لیکن یہ ضرور ہے کہ کئی لوگوں کا جس میں مولانا فضل الرحمان بھی ہیں اور کئی دوسرے لوگ جن کا کہنا یہ ہے کہ پاکستان کب کی باری ہوگی ایران کے بعد, یعنی اگر ایران کہ جو نیوکلیئر ویپنز ہیں یا نیوکلیئر ویپن بنانے کی طرف جو ایران جا رہا ہے اگر اس کو روکنے میں کامیاب ہو گیا امریکہ اور اسرائیل تو دوسرا نمبر پھر پاکستان کا آئے گا, کیونکہ پاکستان کے لیے بھی کئی بار یہ کہا جا چکا ہے کہ جی ان کے یعنی کہ ہمارے یہاں جو ہے وہ نیوکلیئر ویپنز جو ہیں وہ محفوظ نہیں ہیں. بہت بار یہ بات ہم بھارت کی طرف سے بھی سنتے ہیں لیکن اس میں کہیں نہ کہیں پاکستان کے اپنے لوگوں کی غلطی یا اپنے لوگوں کی مسٹیک اور کوتاہی بھی موجود ہے. جب آپ ہر وقت اس طرح کے سٹیٹمنٹس دیں گے کہ آپ کے یہاں پاؤ کے بم ہیں اور آپ وہ پاؤ کے بم جو ہیں وہ چلا دیں گے یا پھینک دیں گے یا فائر کر دیں گے یا اس میں جو ہے وہ صرف نان مسلمز ہوں گے یا ہندو ہوں گے جن کو جو کہ ٹارگٹ ہوں گے اور مسلمانوں کو کچھ نہیں ہوگا, اور اسی طرح کی باتیں اگر آپ کریں گے تو ظاہر ہے کہ دنیا آپ سے ڈرے گی. دنیا کو یہی لگے گا کہ پتہ نہیں ہے بھائی یہ لوگ کب اور کس وقت ان کا ماتھا گھوم جائے یا ان کا میٹر دماغ کا گھوم جائے اور یہ اٹھا کر نیوکلیئر ویپن چلا دیں. اس طرح کی باتیں جو ہیں وہ کیونکہ پاکستان میں مسلسل ہمارے کئی پولیٹیشنز کرتے رہے ہیں اور بار بار ہم لوگوں کو بھی بتاتے رہے کہ جی ہم واحد اسلامک کنٹری ہیں جس کے پاس نیوکلیئر ویپن ہے, اور ہمارے پاس ہونے کا مطلب یہ ہے کہ سب کے پاس ہے. یعنی ہم نے اپنے نیوکلیئر ویپن کو ایسے بتانا شروع کیا ہوا ہے کہ جتنی بھی اسلامک نیشنز ہیں اس میں ہمارے پاس ایک نیوکلیئر ویپن اگر ہے تو وہ سمجھیں کہ تمام اسلامک نیشن کا ہے. اور یہ والی چیز جو ہے یہ پاکستان کے فیور میں بالکل نہیں گیا یہ سٹیٹمنٹ. اس سے لگ یہی رہا ہے کہ جیسے آپ کے جو پاس جو نیوکلیئر ویپن ہے وہ بالکل کبھی بھی کوئی بھی اٹھا کر لے جائے گا. جیسے میں نے پہلے بھی کہا کہ کہا تو یہ جاتا ہے کہ جی نیوکلیئر ویپن ہونے سے کنٹریز جو ہیں وہ بہت اسٹرانگ ہو جاتی ہیں, ان کی طرف کوئی آنکھ اٹھا کے دیکھتا نہیں ہے اور وہ بہت مضبوط ہوتی ہیں, اور یہ نیوکلیئر ویپن جو ہے وہ اس ملک کی حفاظت کرتا ہے. لیکن شاید نیوکلیئر ویپن نے ہماری اتنی حفاظت نہیں کی جتنی حفاظت ہم نیوکلیئر ویپن کی کرتے ہیں کہ کبھی سعودیہ نہ لے جائے, کہیں ایران نہ اٹھا لے جائے, کہیں کوئی اور اسلامک کنٹری نہ اٹھا لے جائے. اسی قسم کی باتیں ہم کرتے رہتے ہیں اور یہی ڈر جو ہے وہ ڈیفینیٹلی دنیا کے اندر ہے کہ وہ سوچتے ہیں کہ ایسا نہ ہو کہ پاکستان اپنے نیوکلیئر ویپن کو کسی ایسے لوگوں کے ہاتھوں میں دے دے جو کہ نہیں ہونے چاہیے, جو کہ دنیا کے لیے خطرناک ہو سکتے ہیں. اور اس میں میں مانتی ہوں کہ اتنے سالوں سے پاکستان کے پاس نیوکلیئر ویپن ہے لیکن ایسی کوئی بات نہیں ہوئی ہے. لیکن جو سٹیٹمنٹ چلا کرتی ہیں ہمارے یہاں سے
اس کو یقیناً کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے. جس طرح کے ہمارے پولیٹیشنز باتیں کرتے ہیں، جس طرح کے ہم بھارت کو دھمکیاں لگاتے ہیں، حالانکہ حال تو یہ ہے کہ ہم بار بار کہتے ہیں کہ جی دو نیوکلیئر پاورز جو ہیں وہ لڑ نہیں سکتی، دو نیوکلیئر پاورز کو لڑنا نہیں چاہیے، لیکن خیر لڑنا تو کسی کو بھی نہیں چاہیے، چاہے وہ نیوکلیئر پاور ہو یا نیوکلیئر پاور نہ ہو. اس وقت افغانستان کے ساتھ جو ہمارے کلیشز چل رہے ہیں، جو ہم ایک دوسرے کے اوپر اٹیک کر رہے ہیں، اس میں افغانستان کسی طریقے سے پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہے. بہت بار پاکستان کی منسٹری نے یا ڈیفنس منسٹری نے اور کئی لوگوں نے افغانستان کو یہ بھی کہنے کی کوشش کی ہے کہ جی ان اٹیکس کو آپ روکیے، لیکن افغانستان نے کہا جی آپ جانے اور ٹی ٹی پی جانے. تو ایک افغانستان جس کے پاس زیادہ ہتھیار بھی نہیں ہے، جس کے پاس نیوکلیئر ویپنز بھی نہیں ہے اور اس طرح کی کوئی چیز نہیں ہے، اس کے ہاتھوں پاکستان جو ہے وہ اپنے آپ کو چھڑا نہیں پا رہا اور نہ ہی اس لڑائی کو بند کرا پا رہے ہیں. لیکن خیر حالات جو ہیں وہ ہمیں بگڑتے ہوئے ہی لگ رہے ہیں افغانستان سائڈ سے بھی. لیکن اگر بات کریں محسن نقوی صاحب کی، تو محسن نقوی صاحب کو تو جی ہوم منسٹری بھی دے رکھی ہے، اس کے بعد پی سی بی کے چیئرمین بھی ہیں. اگر ان کا بس چلتا تو شاید ہی اور بھی کئی منسٹریز لے لیتے، لیکن خیر شکر ہے کہ دو میں ہی جو ہے وہ خوش ہو گئے اور دو کے بعد انہوں نے پیچھا چھوڑ دیا کہ اور منسٹری نہ ملے. کرکٹ بورڈ کی اگر ہم بات کریں تو پاکستان کی جو کرکٹ ہے وہ بھی اب اسی طرح سے جیسے ایک زمانے میں اسکواش، ہاکی اور دوسرے گیمز باکسنگ وغیرہ پاکستان میں ہوا کرتے تھے اور اب دکھائی سنائی نہیں دیتے، اسی طریقے سے اب کرکٹ کا بھی حال وہی ہو گیا. فواد چودھری صاحب کا کہنا یہ کرکٹ بورڈ کی عظیم اور وژنری قیادت کے نتیجے میں پاکستان 7ویں بار مسلسل سیریز ہار گیا ہے، اب تو بس دفنانا ہی رہ گیا ہے. جی ہاں، فواد چودھری صاحب بہت کھل کر بات کرتے ہیں اور کئی بار ان کے سٹیٹمنٹ جو ہے بڑے انٹرسٹنگ ہوتے ہیں، اور اس بار انہوں نے کرکٹ کی طرف بالکل صحیح اشارہ کیا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ مسلسل کرکٹ سیریز ہارتا چلا جا رہا ہے. نہ صرف بھارت سے بلکہ دنیا کی کوئی بھی ٹیم آ جاتی ہے تو وہ ہم سے جیت کر ہی نکلتی ہے، چاہے وہ نئی ہو چاہے وہ پرانی ہو. اور پاکستان مسلسل 7ویں بار جو ہے کرکٹ سیریز ہار چکا ہے. اس میں بھی جو ہے وہ محسن نقوی صاحب جو ہے ایز چیئرمین وہاں سے بھی تنخواہ اٹھا رہے ہیں، وہاں سے بھی ساری فیسلٹیز لے رہے ہیں. تو مجھے سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ جو ہمارے منسٹرز اور ہمارے جو پارلیمنٹ کے لوگ ہوتے ہیں کیا ان کو ریزائن کرنا نہیں آتا، ریزائن لکھنا نہیں آتا ہے، یا کیا پرابلم ہے؟ اگر کوئی ایسی بات ہے تو یہ لوگ مجھے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، میں بالکل ان کا ریزگنیشن بنا کر، اتنی تو خیر میں پڑھی لکھی ہوں کہ میں ان کا ریزگنیشن تو بنا ہی سکتی ہوں اور وہ بنا کر میں ان کو بھیج سکتی ہوں. انہوں نے صرف سائن کرنا ہے یا انگوٹھا لگانا ہے، پاؤں کا لگا دیں، ہاتھ کا لگا دیں، جو بھی لگا دیں کام چل جائے گا. لیکن پیچھا چھوڑ دیں، یہ کرکٹ بورڈ کا پیچھا چھوڑ دیں گے تبھی کچھ ہوگا اور تبھی شاید ہماری کرکٹ کو ہم بچا پائیں گے. ادروائز تو پاکستان میں ہر گیم کی طرح اس وقت کرکٹ کو بھی صرف جیسے فواد چودھری صاحب نے بھی کہا صرف دفنانا ہی رہ گیا. باقی تو کرکٹ ایک طرح سے ختم ہو چکی ہے. پہلے سے ہی پتا ہوتا ہے کہ جی انہوں نے تو ہار کے واپس آنا ہے، پتہ نہیں خواہ مخواہ تھوڑے بہت پیسے ہی ضائع ہوتے ہیں لوگوں کے ٹریولنگ میں اور رہنے میں، کھانے پینے میں. باقی جو ٹیم رکھتے ہیں اس میں تو کوئی کسی کا ماما ہے تو کوئی کسی کا چچا ہے، کوئی کسی کا بھتیجا ہے، اور اسی طریقے سے دوستی، یاری اور رشتہ داری، اسی میں کرکٹ ٹیم کی بالکل ایک طرح سے واٹ لگا کے رکھ دی ہے، بالکل بیڑا غرق کر کے رکھ دیا کرکٹ کا. اور بجائے ٹیلنٹ پہ لوگوں کو لانے کے، ان کو اسی چیز پہ لایا جاتا ہے کہ کون کہاں سے پرچی لے کر آیا ہے اور کون کس کا جان پہچان والا ہے، کون کس کا رشتہ دار ہے، کون کس کا دوست ہے، ریلیجن کیا ہے، نماز کتنی بار پڑھتا ہے، کسی اور ریلیجن سے تو بلانگ نہیں کرتا. اس طرح کی حرکتیں، اس طرح کی باتیں. اور اگر کوئی بیچارہ بھولا بھٹکا کوئی کسی طریقے سے اگر کوئی ایسا کھلاڑی آ جائے جس کا کہ ریلیجن اسلام نہ ہو تو اس کے کان پکا دیتے ہیں بتا بتا کے کہ جب تک اس کو یا تو اس کو بھگا دیتے ہیں یا اس کو کنورٹ کروا دیتے ہیں. یہی سب کچھ کی وجہ سے پاکستان کی کرکٹ جو ہے وہ اب بالکل جسے سمجھے کہ لاسٹ سٹیج پر ہے اور ایک طرح سے وینٹیلیٹر پہ پڑی ہوئی ہے پاکستان کی کرکٹ اس وقت. لیکن محسن نقوی صاحب کو کوئی فرق نہیں پڑتا اور ظاہر فرق پڑنا بھی نہیں چاہیے، کیونکہ وہ جس کی پرچی لے کر منسٹر بنے ہوئے ہیں ان کو تو کہاں سے پرچیاں ملی ہوئی ہیں تو یہ تو سبھی جانتے ہیں. بہرحال یہاں سے ہم چلتے ہیں اور آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. تھینک یو.